Assalamualaikum everyone, thank you very much for tuning in to the Yusuf Rizvi official channel. और मेरे लिए एक पिछले 3 or 4 months आई हैव नॉट बीन एबल टू कम ऑनलाइन और आप लोगों के साथ अपने को पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकूं, कुछ न्यूज़ अबाउट ट्रैवल शेयर कर सकूं, कुछ न्यूज़ अबाउट फाइनेंस, अबाउट द स्टॉक मार्केट, अबाउट द इकोनॉमी, अपने पर्सनल व्यूज़ में शेयर करता हूं जो लोगों के लिए जो इन्वेस्ट करते हैं और उससे उनको एनलाइटमेंट मिलती है, शायद कुछ अच्छे पॉइंट्स मिलते हैं. बट 3-4 months का जो मेरा पॉज था उसका बहुत बड़ा रीज़न था कि बिकॉज ऑफ द डेथ ऑफ माई फादर, मेरे वालिद की जो थे वो आप फील करेंगे कि ही इज़ वन ऑफ द पिलर्स ऑफ माई, मतलब फैमिली के तो होते ही हैं फादर एज अ फिगर, बट पर्सनली मेरे लिए उन्होंने जितनी कंट्रीब्यूशन की आई एम श्योर मेरे बाकी फैमिली मेम्बर्स के लिए, मेरे भाई के लिए, बहन के लिए, बट जो पर्सनली मेरे लिए उन्होंने किया ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम व्हेन बिजनेसेस में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, तो जो सपोर्ट आपको फादर की तरफ से मिलती है आई कैन नॉट इवन फॉरगेट. तो माय फादर वाज अ ग्रेट मैन. उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी अचीवमेंट्स की इन टर्म्स ऑफ आप सोचें कि इफ़ इन टर्म्स ऑफ रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान, ही वाज अ प्योर पेट्रियट. उन्होंने पाकिस्तान से बहुत प्यार किया, पाकिस्तान के लिए बहुत काम किया, पाकिस्तान के लिए बेहतरी के लिए बहुत काम किया. उनको अल्लाह ने इसलिए बहुत इज़्ज़त भी दी. उन्होंने उन्हें यहाँ तक कि पाकिस्तान में होते हुए थाईलैंड के कौंसल जनरल भी बनाया गया. उन्होंने पाकिस्तान के लिए 3 दफ़ा वो मिनिस्टर भी बने. उसके बाद उनको जजशिप ऑफ़र की बिकॉज वो पाकिस्तान के लीडिंग लॉयर थे, लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट थे, पेट्रन फॉर लाइफ उनको बनाया गया. अंजुमन हिमायत इस्लाम जो जिसके फाउंडर्स में से और ओरिजिनल प्रेसिडेंट्स में से इलामा इकबाल ख़ुद थे, उसके वो प्रेसिडेंट अभी थे जब उनकी डेथ हुई. उसके अलावा मल्टीपल चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है, तहज़ीबुल अखलाक ट्रस्ट हैं, स्कूल्स हैं, उनके बोर्ड पे थे. और उस सिलसिले में उन्होंने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन की इन हेल्पिंग पीपल जो अंडर प्रिविलेज थे या जिनको फील करते थे कि वो उनकी हेल्प कर सकते थे उनको आने में. तो जिस तरह का लोगों का रिस्पांस रहा, जिस तरह का उनके जनाजा हो या उनके बाकी जो डेथ की थी रस्मात थी, उसके अंदर जो लोगों की सपोर्ट हमें नज़र आई, जो लोगों की फीलिंग्स उनके लिए नज़र आई, जिसमें एक बहुत बड़ा रीज़न तो शौक था. और दूसरा बड़ा रीज़न ये था कि जिन लोगों ने उनके साथ काम किया था, जिन लोगों, चाहे वो किसी भी हों, एज अ लीडिंग लॉयर हों, चाहे वो एज ओनर्स एंड चेयरमैन ऑफ आवर बिजनेसेस हों, चाहे वो डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से हों, उन्होंने जो कंट्रीब्यूशन उनके लिए की थी दैट वाज ओवरवेलमिंग. और लोगों का रिस्पॉन्स इसी लिहाज से शौक के अलावा उनके लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट और बहुत ज़्यादा लव एंड अफेक्शन था. तो इस प्रोसेस में मैंने एज आई मैंशन कि मेरे लिए खुद पर्सनली एक बहुत मेरा क्लोज रिलेशन उनके साथ था, बीइंग द यंगेस्ट. तो उस वजह से इट वाज अ वेरी ट्रबल टाइम फॉर मी, स्पेशली एंड माय फैमिली एज वेल. बट मुझे इसलिए आई वाज नॉट इन अ नॉर्मल स्टेट ऑफ माइंड कि मैं दोबारा आऊँ और आके डिफरेंट चीज़ों के बारे में बात कर सकूँ. इसमें आपको टाइम में आपको होता है जो कि प्रोसेस हुआ उसके अंदर आपको टाइम मिलता है, तो यू टेंड टू रियलाइज अ लॉट ऑफ थिंग्स, a lot of responsibilities आप एडेड आती हैं, a lot of things you have to take care of, a lot of processes हैं जो हम कई दफ़ा चिल्ड्रन अब वो पता नहीं होती, हमें पता भी नहीं होता कि जिस तरह मैनेज हो रही हैं वो मैनेज होती हैं, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप पे आती हैं और कुछ जिम्मेदारियाँ आपको नज़र आती हैं. थैंकफुली वी बिन वेरी काइंड कि माई फादर ने मेक श्योर किया कि उन्होंने हर बच्चे को अपनी जिम्मेदारियाँ, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनको हैंड ओवर की हुई थी, उनको ट्रेन इस तरह किया हुआ था कि ट्रांजिशन स्लो रहा. बट द पेन ऑफ लूजिंग योर फादर, जो लोग जिनके फादर्स की पास्ट अवे हो चुके हैं, या तो उनकी वालदा की डेथ हो चुकी है या दोनों की डेथ हो चुकी है, आई थिंक दे कैन अंडरस्टैंड कि क्या एक प्रोसेस होता है जो उससे गो थ्रू होता है. तो आई वुड से कि वी हैव लॉस्ट अ ग्रेट मैन. आई थिंक आई एम वेरी प्राउड, वेरी वेरी प्राउड कि मेरे फादर वॉज वंडरफुल और एक ऐसे इंसान थे जिसके लिए आई विल बी वेरी प्राउड. और हम जिससे भी आप उनका अगर पॉइंट ऑफ व्यू किसी सुनेंगे, मतलब उनसे बारे में बात करेंगे, उनसे लोगों सुनेंगे, तो वो उनकी मतलब एक अच्छाइयों की बयान ही करेंगे, बिकॉज उन्होंने कभी किसी को इंटेंशनली नुकसान नहीं पहुँचाया, बल्कि उन्होंने मेक श्योर किया कि कितनी फैमिलीज़ को, कितने लोगों को, बिजनेसेस को, चाहे वो ट्रैवल इंडस्ट्री हो, एयरलाइन इंडस्ट्री हो, चाहे वो मल्टीपल सफियर्स में, एक्साइज एंड टैक्सेशन की वो 3 दफ़ा मिनिस्टर है इंटर्म गवर्नमेंट में. पिछली इंटर्म गवर्नमेंट जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी, कि इससे पहले
جو انٹرم گورنمنٹ تھی اس کے اندر ان کے پاس 4 منسٹریز تھیں. تو اللہ نے ان کو جتنی عزت دی, آئی تھنک ان کی انٹینشنس کیونکہ ہمیشہ ملک کے لیے بہت اچھی رہی ہیں, ہمیشہ ملک کے لیے بہت پروگریسو رہے ہیں, اور ہمیشہ ملک کی بہتری کی بات کی انہوں نے, چاہے وہ ٹیکس نظام کو امپروو کرنا ہو, چاہے وہ کسی قسم کی بھی کرنی ہو, جس میں پاکستان کا بینیفٹ نظر آتا تھا. کہ جب ہی واز اسٹڈنگ ان انگلینڈ, جسٹ ٹو گیو یو این ایگزامپل, جب ان کو انگلینڈ میں 8 سال وہ وہاں رہ رہے تھے, تو اس وقت جو میرے دادا تھے وہ جسٹس تھے, جسٹس جمیل حسین رضوی. تو ان کے اس وقت ان کو میرے دادا نے کہا کہ آپ پاکستان واپس آئیں. تو بینگ جو سچویشن تھی اس لحاظ سے ہی آلویز فیلٹ کہ پاکستان کو آپ کی زیادہ ضرورت ہے. اور جس طرح ہم سے سنتے ہیں بڑا فیمس ٹرم کہ واٹ یو کین, اٹس ناٹ واٹ دا کنٹری کین ڈو فار یو, اٹس واٹ یو کین ڈو فار دا کنٹری. آپ اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں, یہ نہ سوچیں کہ کنٹری آپ کے لیے کیا کرے گی. تو اس سلسلے میں انہوں نے پاکستان سب کچھ اپنا چھوڑا. آئی ایم شیور اس وقت تو بہت آسان ہوگی, 7 سال آپ رہ رہے ہیں یو کے میں, تو ویسے ہی آپ کو سٹیزن شپ آفر ہو جاتی تھی. دین ہی ہیڈ اے ویری گڈ جاب, ہی ہیڈ اسٹڈیڈ دیئر. اور ان کے ساتھ بہت سارے لوگ جو پاکستان میں اس وقت وہاں پڑھ رہے تھے ان کے ساتھ تھے, جو بعد میں فار ایگزامپل یہاں پر آئے, اور پاکستان کی لاہور کے گورنر تھے پنجاب کے, وہ بھی ان کے دوست تھے. اس طرح ملٹیپل ان کے دوست ڈفرینٹ فرٹرنیٹی سے تھے. اب کچھ زندہ ہیں, کچھ اب اللہ میاں کے پاس ہیں. ان کے لیے ملٹیپل عشائیے بھی اس لیے دیے گئے, چاہے وہ اوریا مقبول جان صاحب ہوں, چاہے وہ ان کے دوست ہیں پی سی بی کے چیئرمین تھے خالد محمود ہوں, اور ملٹیپل سفیر سے ڈفرینٹ, ایس این بھرون صاحب ہوں, اعظم نذیر تاڑر صاحب ہوں, جو لا فرٹرنیٹی سے. تو ایوری فرٹرنیٹی جس میں تھے, جو ٹریول ایئر لائن انڈسٹری سے لوگ ہوں, وہ سب ان کے لیے ان سے نالج لیتے تھے, ان سے ایڈوائس لیتے تھے. اور پاکستان کے لیے جس طرح میں نے کہا کہ ان کی بہت میجر کنٹریبیوشن ہے, اور اسی وجہ سے وہ ہی ول آلویز بی ریممبرڈ ان دیٹ وے. آئی ووڈ سے کہ میں جب اس پروسیس کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں تو جب ان کو میں نے جس طرح مینشن کیا کہ ان کو آفر ہوئی کہ آپ کو سٹیزن شپ اس وقت ایزیلی مل جاتی, بٹ ہی آلویز سیڈ کہ آئی آلویز وانٹیڈ ٹو بی اے پاکستانی. ہی ریمینڈ اے پاکستانی. ہی واز آفرڈ سٹیزن شپ اگین, ایز ان کو تھائی گورنمنٹ کی طرف سے آفر ہوئی تھی کہ آپ تھائی لینڈ کے لیے اتنا کام کرتے ہیں, پروموٹ کرتے ہیں پاکستان اور تھائی لینڈ کے ریلیشن, جس کی وجہ سے پاکستان سے ٹریڈ بہت تھائی لینڈ گئی, اور تھائی لینڈ سے بہت انویسٹمنٹ, پیسہ, ٹورزم پاکستان آتا ہے. اور پاکستان کے اندر سب سے بڑی ٹورزم کی جو مارکیٹ اس وقت ہے وہ تھائی لینڈ سے ہی ہے. تو اس لحاظ سے جو پاکستان کا نام انہوں نے روشن کیا, مگر وہ آلویز ریمینڈ اینڈ بلیوڈ کہ میں پاکستان کے لیے ہی رہوں گا, میں پاکستان کی نیشنلٹی رکھوں گا, یہی ہمارا ملک ہے, یہی ہماری آئیڈینٹی ہے, یہاں پر ہم ایک فرسٹ ریٹڈ سٹیزن ہیں. تو ان پوائنٹ آف ویو کے بعد ان کی جو کنٹریبیوشن ہے پاکستان کے لیے, اور جو جس طرح میں نے مینشن کیا جنہوں نے زندگی میں کیا ہے, اٹس اے ویری پراؤڈ مومنٹ فار می اینڈ فار مائی فیملی. تو وی ول مس ہم. میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ اف یو گیٹ اے چانس ٹو سی دس, ان کے لیے ایک فاتحہ اگر آپ پڑھ دیں تو ول بی ویری کائنڈ آف یو. اور انشاءاللہ ناؤ جب یہ پروسیس ہوا ہے اس کے بعد when I will be back now, so I'll do more videos اور آپ کے ساتھ ہم اور چیزوں پہ ڈسکس کریں گے. But thank you very much. But I wanted to make this video as a tribute to my father. اور ہم انہیں بہت مس کریں گے اور ان کے لیے دعا کو ہوں گے. Thank you very much. Take care. پاکستان زندہ باد.